अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वसीम। आप देख रहे हैं चैनल न्यूज़ पॉइंट। नाज़रीन, आप भी हैरान होंगे कि पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दों के खिलाफ इतने बड़े मेगा किस्म के जो है वो ऑपरेशंस हुए। इतने साल पाकिस्तानी कौम ने अपनी कुर्बानियाँ दी और तकरीबन 80,000 से ज़्यादा पाकिस्तानी शहरियों ने और जो हमारे जो है वो सिक्योरिटी इदारों के जो एहलकार थे उन्होंने शहादत नोश की, इस कुर्बानियाँ अपनी दी। लेकिन उसके बावजूद इतने बड़ा ऑपरेशन और इतने सालों के ऊपर जो मुहित रहा, उसके बावजूद दोबारा से पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्द क्यों मुनज़्ज़म हो रहे हैं और मुनज़्ज़म होकर दोबारा से वो KPK के अंदर अपनी एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, अपनी दहशत गर्दी को फिर से जो है वो शुरू कर रहे हैं। ऐसी कौन से महरुकात हैं जिसकी बेस के ऊपर ये दोबारा से लोग मुनज़्ज़म हो रहे हैं। इसी के हवाले से आज के इस विला के अंदर बात करूँगा, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना से गुफ्तगू करते हुए भी इस चीज़ के ऊपर बहुत सी ऐसी चीज़ें सामने रखी हैं कि वो कौन था जिसने जो है वो दहशत गर्दों को वापस लाया, कैसे मुनज़्ज़म किया। इसके ऊपर भी उन्होंने उनका इशारा एक पॉलिटिकल जमात की तरफ था। लेकिन दूसरी जानब अगर देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर इसी पेशावर का जो धमाका हुआ है, खुदकश धमाका हुआ है, इसके हवाले से केस था। उसके ऊपर बात करते हुए जस्टिस फाइज ईसा ने बड़े ही ख़ास किस्म के रिमार्क्स दिए हैं, बड़ी सख्त किस्म के रिमार्क्स दिए हैं। उन्होंने क्या कहा इन दहशत गर्दों के हवाले से, उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन ये बात को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको अपनी एक असेसमेंट यहाँ पे दूं कि पाकिस्तान के अंदर जो दहशत गर्दों की कमर को तोड़ के रख दिया गया था, लेकिन उसके बाद इनके जमा होने के पीछे भी हमारी कुछ ऐसी जो नाकाम स्ट्रेटजीज़ हैं कि जैसी दहशत गर्दी को ख़त्म हुई पाकिस्तान के अंदर से, लेकिन हम सारी चीज़ों को भूल के वो जो नुकात थे जिसके ऊपर पाकिस्तान ने चलना था, जो हमने दहशत गर्दों के खिलाफ पॉलिसी बनाई थी, हमने उसी के अंदर नरमी रख दी। अब आप पूछेंगे कैसे? वो ऐसे कि पाकिस्तान के अंदर तालिबान को दो ग्रुपों के अंदर डिवाइड करके उन्हें सोचा और समझा जाने लगा। एक ग्रुप तो वो ये है जो बहुत से लोग जो एनालिसिस करते हैं, जो दिफाई तजिया निकाल रहे हैं या फिर कुछ मेजर किस्म के बड़े साफ़ी हैं, वो भी इस चीज़ को ही जो है वो फॉलो करते हैं। वो यही कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर बैड तालिबान और गुड तालिबान के दो ग्रुप्स के दरमियान हमारी सोच पाई जाती है, और जो गुड तालिबान हैं हम उनसे जाके मुज़ाकरात करते हैं, और जो बैड तालिबान हैं हमने उनके खिलाफ जो है वो ऑपरेशंस किए। और यही वजह है कि वो गुड और बैड बेसिकली अगर पीछे से उन्हें देखा जाए, जो उनकी चेन है वो एक ही लड़ी के साथ जो है वो बांधी हुई है, चेन उनकी एक जगह जाके मिल जाती है। तो यही लोग दोबारा से पाकिस्तान के अंदर मुनज़्ज़म हो रहे हैं और मुनज़्ज़म होकर जो वो एक्टिविटीज़ करते हैं। अब इसका क्या हल हो सकता है? यानी कि अगर देखा जाए तो हम अगर कहते हैं कि ऑपरेशंस किया जाए तो ऑपरेशंस पाकिस्तान के अंदर इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि जब पहले ऑपरेशन हुआ तो इसके ऊपर जो है वो वहाँ के जो रिहायशी लोग होते हैं उनको बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, उन्हें अपने घर बार सारा कुछ छोड़ना पड़ता है, उन्हें वहाँ से हिजरत करनी पड़ती है। तो ये इतना आसान नहीं है। लोगों के घर बार, ज़मीनें, सब कुछ प्रॉपर्टीज़ वो भी जो है वो तबाह हो जाती हैं। तो जो एक बार ऑपरेशन हुआ था, फिर उसके बाद इस चीज़ को सख्ती से नहीं निपटा गया इन लोगों के साथ कि वो दोबारा से गवर्नमेंट की और हमारे जो इदारे उनकी नाक के नीचे से दोबारा से वो मुनज़्ज़म होना शुरू हो गए। अब अगर देखा जाए KPK के अंदर पिछले 10 साल से तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट है, और इस गवर्नमेंट के अंदर तहरीक इंसाफ के जो अपने ये जो लास्ट जो है वो 6 महीने गुजरे हैं, उसके अंदर तहरीक इंसाफ के अपने जो वफाकी जो इनकी सूबाई गवर्नमेंट है, उनके अपने वज़ीर भी इन दहशत गर्दों को बत्ते और तावान देते रहे हैं। यानी कि जो गवर्नमेंट है वो इन दहशत गर्दों को तावान देती रही है, बत्ते देती रही है, और बत्ते देने के बाद वो मैंने सुना है कि ये बकरे भी जो है वो उन्हें देते रहे। तो यहाँ तक नौबत आन पहुँची है, तो फिर आवाम की जान और माल की तहफ़्फ़ुज़ कौन करेगा? जहाँ पे गवर्नमेंट के जो वज़ीर मुशीर हैं जिन्होंने दहशत गर्दों के साथ निपटना था, इनके खिलाफ ऐसी पॉलिसी बनानी थी, इनके खिलाफ जो वो ऑपरेशन करने थे, इनकी कमर को तोड़ के रख देना था, पाकिस्तान की आवाम की हिफाजत करनी थी, इनको सिक्योर करना था, वही लोग इनको डर के मारे जो है वो बत्ते देते रहे हैं। जब ये बत्ते देते रहे हैं, गवर्नमेंट की नाक के नीचे सारी चीज़ें होती रही हैं, तो फिर आपको पता है कि ये बहुत बड़ा अलमिया है, और वो अलमिया हमारे सामने आ चुका है। जैसा कि पेशावर के अंदर वो इतना बड़ा धमाका हुआ और इतनी ज़्यादा पाकिस्तानी बहन भाइयों की जो है वो जानें जो है वो गई, तो ये सारे सिनेरियो जो है वो डेवलप हो रहा है। अब इसके अलावा अब जो शहबाज शरीफ ने इसके ऊपर बात की, या फिर जो जस्टिस फाइज ईसा ने जो बात की, इंतहाई अहम बात है। शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना से के जो उनके बंदे थे उनसे बात करते हुए ये कहा है कि दहशत गर्दों को कौन पाकिस्तान में वापस लाया। बड़ा अहम पॉइंट है। उनका इशारा किस तरफ है? वो एक पॉलिटिकल जमात की तरफ है, जिन्होंने ये कहा था कि हम यहाँ पे तालिबान को, जो गुड तालिबान है, यहाँ पे उन्हें ला रहे हैं। और साथ में शहबाज शरीफ ने इसकी अगली तशरीह भी कर दी कि किसने कहा था कि ये जिहादी और पाकिस्तान के दोस्त हैं। तो डेफिनेटली जहाँ तक मेरी ये सोच पड़ती है, मुझे यहाँ पे जहाँ तक ये याद पड़ता है, तो ये इमरान खान
خان کی کچھ بات ہے جس کو انہوں نے کوٹ کیا ہے کہ یہ جہادی ہیں، یہ پاکستان کے دوست ہیں، ان کے خلاف جو وہ آپریشنز نہ کیے جائیں، ان سے جو ہے وہ ڈسکس کیا جائے، ڈائلاگ کیا جائے، مذاکرات کیا جائے. تو ان کا تعلق بھی جو انہوں نے اشارہ کیا ہے وہ میرے خیال میں عمران خان کی اس گفتگو کے بارے میں کیا تھا جس کے اندر انہوں نے کہا تھا جی ان سے مذاکرات ہونے چاہیے، یہ پاکستان کے حق کے اندر ہیں، وہ افغان طالبان جو ہے وہ الگ ہیں. پھر 10 سالوں سے کے پی کے اندر دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے 417 ارب کا یہاں پہ شہباز شریف نے کہا ہے کہ 417 ارب انہیں 10 سالوں کے لیے دیا گیا تھا. اور وہ 417 ارب کہاں پہ خرچ ہوا ہے؟ اگر دیکھا جائے تو کے پی کے اندر جو پولیس ہے ان کو دہشت گردوں سے لڑنے کے لیے یا پھر ان کو بگانے کے لیے، ان سے لڑنے کے لیے، ان کا مقابلہ کرنے کے لیے ان کے پاس تو پیسے کے ہتھیار ہی نہیں ہیں. تو پھر یہ 417 ارب روپے 10 سالوں کے اندر گورنمنٹ نے کہاں پہ لگایا وہ ہمیں بتایا جائے. یعنی کہ یہ ناقابل یقین قسم کی بات ہے کہ ان کے پاس اتنے ہتھیار ہی نہیں ہے تو پیسہ کہاں پہ گیا. تو یہاں پہ انہوں نے یہ سوال جو ہے وہ ریز کیا. لیکن چیف جسٹس فائز عیسیٰ ہیں، انہوں نے اس کیس کے اوپر بات کرتے ہوئے بڑے اہم ریمارکس دیے ہیں. انہوں نے کہا کہ دہشت گردوں سے کب تک ہم ڈرتے رہیں گے؟ یعنی کہ ہم دہشت گردوں سے ڈر رہے ہیں. کے پی کے اندر ہم نے کیا کہ دہشت گردوں کے ساتھ ہم نے یہ معاملہ کیا کہ وہاں پہ مذاکرات ہوئے اور پچھلے جو بڑے آپریشن سے ہم نے مذاکرات کے ذریعے سے بہت سے دہشت گردوں کے لوگوں کو پاکستان کے اندر سے رہا کیا گیا، صرف اس بیس کے اوپر کہ پاکستان کے اندر امن کو جو ہے وہ قائم کیا جائے. اور جو دہشت گرد ہیں یہاں سے انہیں جو ہے وہ ان کے والے سے ڈائلاگ ہوئے اور یہ کچھ صافی لوگوں کا کہنا ہے کہ انہیں جو وہ یہاں سے چھوڑا بھی گیا کچھ دہشت گردوں کو ڈائلاگ کے بعد. اور پھر یہاں پہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ دہشت گردوں کے والے سے یہ کہا گیا کہ دہشت گردوں کو یہ دے دیں وہ دے دیں. اور پھر یہ ہے کہ دہشت گردوں سے مذاکرات بھی ہو گئے. تو ریاست اس دوران کہاں پہ ہے؟ کیونکہ جو ریاست ہے جس نے پاکستان کے دشمنوں سے نمٹنا ہے، جس نے پاکستان کے دشمنوں سے لڑنا ہے، وہ دشمن جو پاکستان کے اندر آ کے بے گناہ جانوں کو قتل عام کر رہے ہیں، لوگوں کو مسجدوں کے اندر، بچوں کو سکولوں کے اندر، جو عوام سڑکوں کے اوپر جو نکلی ہوئی ہے سڑکوں کے اوپر بلاسٹ ہو رہے ہیں. تو یہاں پہ یہ جو سارے سینیریو ڈیولپ ہو رہے ہیں، آپ مذاکرات کر رہے ہیں، تو یہاں پہ ریاست کہاں ہے؟ ریاست کا کام ہوتا ہے اس کی اپنی ریٹ قائم ہوتی ہے اور کوئی بیرونی جو ہے وہ دشمن اگر داخل ہوتا ہے تو اس کا مقابلہ کیا جاتا ہے، اسے پسپا کیا جاتا ہے، اسے مار کر بگایا جاتا ہے یا اس کا کلا کاما کیا جاتا ہے. تو ریاست کہاں پہ ہے؟ آپ ان دہشت گردوں کے آگے جھک جاتے ہیں. مذاکرات اسی وقت ہوتے ہیں جب آپ جھک جاتے ہیں، جب آپ ان کے بیانیے کو یا آپ کی ان کی بات کو سننے کے اوپر مجبور ہو جاتے ہیں، تبھی جا کے مذاکرات ہوتے ہیں. لیکن جو اسٹیٹ ہوتی ہیں، جو ریاستیں ہوتی ہیں، ان کا یہ کام نہیں ہوتا ہے. دہشت گردوں سے مذاکرات ہو رہے ہیں، خودکش حملہ جو ہے وہ ہو رہے ہیں، اور جو خودکش حملے کا جو معاملہ تھا اسی کے اوپر انہوں نے سپریم کورٹ کے اندر یہ ریمارکس دیے جسٹس فائز عیسیٰ نے. اور یہ بھی کہا کہ آج وہ 2 بندوں کو مارتے ہیں، کل وہ 5 بندوں کو ماریں گے. تو پھر گورنمنٹ کیا کرے گی؟ اس کے حوالے سے بھرپور قسم کی ایک اسٹریٹجی بنائی جائے اور اس اسٹریٹجی کے اوپر جو ہے وہ کام کیا جائے. جیسے پہلے پاکستان کے اندر وہ ضرب عضب وغیرہ جیسے وہ آپریشنز ہوئے تھے دہشت گردوں کے خلاف، اور پھر پاکستان کے اندر سے دہشت گردی کا صفایا کیا گیا تھا. پاکستان کے اندر امن کی بہاریں لوٹ کر آئی تھی، لیکن انہی بہاروں کو پھر سے خزاں کے اندر تبدیل کرنے کے لیے دہشت گردی دوبارہ سے پاکستان کے اندر پنپ رہی ہے. اور یہ اسی وقت تک رہے گا کہ جب تک پاکستان کی وفاقی صوبائی گورنمنٹس مل کر کوئی اسٹریٹجی نہیں بناتی اور ان دہشت گردوں کا ہر حکومت کے اندر بھرپور انداز کے ساتھ جو ان کا مقابلہ نہیں کیا جاتا اور ان کو دوبارہ سے متحد ہونے کا موقع نہیں ملتا. تو یہ جب تک چیزیں نہیں ہوتی ہیں تو یہ دہشت گردی کا سلسلہ وار آہستہ آہستہ جو وہ چلتا رہے گا. اور یہ بڑا ہی تشویشناک ہے کیونکہ پاکستان نے بہت بڑے نقصانات پہلے بھی اٹھائے ہیں. جانی نقصانات بھی دنیا کے اندر شاید پاکستان نے اس دہشت گردی کے اندر سب سے زیادہ اٹھائے ہیں. اس کے علاوہ مالی نقصانات بھی ہوئے ہیں. پاکستان کے اندر بیرونی ملک سے کوئی ایکٹیویٹیز ہی پاکستان کے اندر نہیں ہو رہی. پاکستان کے اندر کھیلوں کی سرگرمیاں تک جو ہے وہ محدود ہو گئی تھی. تو یہ جو ساری چیزیں ہوئی ہیں پاکستان کو لے کے پیچھے گئی ہیں نہ کہ آگے. اور کب تک پاکستان اس دہشت گردی سے لڑتا رہے گا؟ تو اس لیے جو بھی گورنمنٹ ہو اس کو چاہیے کہ ان جو دہشت گردوں کا نیٹ ورک ہے، چاہے وہ افغان بارڈر کے ذریعے سے آ رہے ہیں یا کسی اور ذریعے سے بھی آ رہے ہیں، وہاں پہ ان کا جو ہے وہ بالکل کلا کھاما کیا جائے. افغانستان سے براہ راست اس کے اوپر جو ہے وہ دو ٹوک انداز کے اندر بات کی جائے کہ آپ کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، اور اگر دوبارہ پاکستان کے خلاف آپ کی سرزمین استعمال ہوتی ہے تو یہ اچھا نہیں ہوگا. اس کا بھرپور آپ کو جواب دیا جائے گا.